अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जाज़िब शेख और इस वक्त मैं मौजूद हूँ बाज़ार घर के स्टूडियो में। और बाज़ार घर आज पावर कर रहा है पाकिस्तान का पहला वर्चुअल ट्रांसजेंडर मॉल। जी हाँ, फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड। वी आर पायनियरिंग अनदर इनिशिएटिव। और उसकी ओनर नदीम कशिश इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी नदीम कशिश, कैसे हैं आप? बहुत ठीक बहुत ठाक हैं? शुक्रिया, बिल्कुल ठीक। आपा कह सकता हूँ मैं आपको? नहीं, कशिश बाजी कशिश बाजी कहेंगे जी हाँ। आप। कशिश बाजी कैसी हैं आप? आपा तो ठीक मैं है। बन गई हूँ, मगर ये है कि बाजी जो उनसे ठीक है, ब्रांड को बेहतर। हम जो चलाना है तो उसके नाम के साथ बाजी अच्छा बाजी लगेगा। लगा दें, ठीक है जी। दिस इज कशिश बाजीज फर्स्ट वर्चुअल एवर ट्रांस मॉल ऑफ पाकिस्तान। इसमें हमारे पास क्या है कि हमारे पास बहुत सारी शॉप्स हैं। जैसे कि एक मॉल होता है रियल लाइफ में, वर्चुअल मॉल में भी हमारे पास बहुत सारी शॉप्स हैं और उन सब शॉप्स में डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं। एक ऐसी शॉप जिसका इस वक्त हमारे पास मर्चेंडाइज इस वक्त आपको नज़र आ रहा होगा टेबल पे मौजूद है, बहुत सारे कॉस्मेटिक्स, जिसके बारे में मुझसे बहुत ज़्यादा अच्छा कशिश बाजी जानती हैं। तो प्लीज़ बताइएगा कि इस वक्त आपके पास बाज़ार घर की ताउन से क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं और उनका यूजेस क्या किस तरह करेंगी आप? देखें, मेकअप के हवाले से इसी की वजह से हम घर से निकले हैं। यही एक शौक़ था मेकअप का, यही वो चीज़ें थी। एक सुर्खी पहले चुराई थी अपनी अम्मी की और वही मार खाती खाती आज मेकअप आर्टिस्ट हूँ। उसी शौक़ को मैंने एक प्रोफेशन दिया, क्योंकि वो शौक़ था मुझे किसी और साइड पे ले जा रहा था। हमारी तमाम ख्वाहिशराओं को एक ऐसे बंद गली में जाके खड़ा कर देता था जहाँ शौक़ तो ख़त्म हो जाता था मगर ज़रूरतें वहाँ पे खड़ी होती थी। उन ज़रूरतों के हल के लिए हमें प्रोफेशनली तौर पे मैं एक मेकअप आर्टिस्ट बनी और उसमें 7 और लोगों को इकट्ठा किया। आज पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि हमें अपने एक मॉल का नाम सुनते ही ऐसे आता था कि ये हम लोग ऐसे कैसे कर सकते हैं, इतने पैसे, इतनी सारी चीज़ें। मगर बाज़ार घर में आए, इनके ओनर से मैं मिली और जब मिलके और जब प्रोडक्ट्स देखी जो बाज़ारों से हम सेल कर रहे हैं और मुनासिब कीमत में हमें दे रहे हैं, हमारे साथ ताउन हर तरीके का कर रहे हैं, तो फिर हमने कहा कि क्यों ना इसको हम एक अच्छे लेवल पे जाके करें ताकि हमारे तमाम ख्वाहिशरां इसको देखते देखते आहिस्ता आहिस्ता इस रजू करें। और वही मेकअप है, वही सबके साथ। मेरी कहानी कोई मुख्तलिफ तो नहीं है ना, ये आप लोग सब समझती होंगी, जो भी मेरी इस टाइम देख रही होंगी मेरे ख्वाहिशरा बरादरी में से, और जो लोग देख रहे हैं उन सब के लिए मेरी यही गुजारिश है कि हम काम में एंट्री कर रहे हैं और ये चीज़ें सब आप बाज़ार से लेते हैं। कोई मैं अपनी तरफ से कोई ऐसी चीज़ नहीं लेकर आई, लाऊंगी अपनी प्रोडक्ट्स भी हम लेकर आएंगे आहिस्ता आहिस्ता। काफ़ी चीज़ें होंगी क्योंकि एक मॉल है, इसमें ये मेकअप के हवाले से काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो भी आप इसमें से इस्तेमाल करेंगे उसका रिज़ल्ट भी अच्छा होगा। क्योंकि मैंने इस सारे मॉल में जहाँ भी बाज़ार घर में जितनी भी ब्रांड्स हैं मैंने उसमें से चॉइस करके चीज़ें निकाली हैं, क्योंकि हम यूज़ करते हैं, हमें उसका इस्तेमाल पता है, उसके रिज़ल्ट का पता है। तो मैं अपने मॉल में आने वाले जो मेरे कस्टमर्स हैं उनके लिए एक एतमाद की चीज़ बनना चाहती हूँ ताकि वो मेरी प्रोडक्ट्स को एतमाद के साथ ले सकें, यूज़ कर सकें। और माल घर से तो आपको मिलेगा ऑनलाइन, मगर मेरे कुछ ख्वाहिशरा इसको लेके आपके घरों तक दस्तखत देंगे, आपको हमारा ब्रोशर भी देंगे, हमारे बारे में सारी लिंक्स देंगे उसके बारे में कैसे मिल रही है, और ये चीज़ें आपके घर तक भी पहुँचाएँगी। अच्छा, ख्वाजा कम्युनिटी जो है उसमें मेकअप तो पर्सनल यूज़ में भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपने एज अ प्रोफेशन इसको कितने सालों के लिए आपका एक्सपीरियंस है इसी मेकअप के साथ? मेरा तो इस टाइम 14 साल मुझे एक्सप्रेस न्यूज़ में हो गए हैं, और मीडिया के साथ ताल्लुक़ रखना और मीडिया के साथ फिर प्रोफेशनल हमने शूट करने मुख्तलिफ़ कंपनियों के, जैज़ के, टेलीनॉर वालों के जो कमर्शियल होते हैं, जो फिल्मों के काम होते हैं, उस लेवल तक मैं गई, वहाँ जाके काम किया और अपने साथ और साथियों को भी लेके गई। तो ये काम हमारे अपने गॉड गिफ्टेड चीज़ें हैं, और ये भी इस टाइम मेरे लिए भी ये गॉड गिफ्टेड है। इतना मटेरियल और सामान वाफर मिकदार में जितनी मेरी डिमांड है वो मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। ये नहीं कि मैंने इसकी कीमत नहीं देनी, मगर मुझे इब्तदा में तो चाहिए चीज़ें, पैसे को लगाने पड़ते हैं ना, तो इब्तदा के पैसे वो मैं जो बिक जाएंगी ठीक है, मुझे इंशाल्लाह बिकेंगी, क्योंकि ये बाज़ार से आप ख़रीदते हैं तो मेरे बाज़ार से भी ख़रीदे, मैं भी ये एक बाज़ार ही हूँ। मगर आपने बाज़ार में देखा तो वो बाज़ार ही ना बनाइएगा, ये बाज़ार की चीज़ें हैं, बाज़ार घर की चीज़ें हैं, घर के लिए हैं। तो अपने घर की नॉकिंग में जहाँ आप कोई नॉक करे हमारे बाज़ार घर से, हमारा नुमाइंदा ख्वाजा सरा समझ लें वो भीख मांगने नहीं आया, आपके कुछ देने आया है। आपके ऑर्डर्स भी लेके जाएंगे, जो आपकी डिमांड्स होगी वो आपको अपने घर तक पहुंचाएंगे, और हमारे
मॉल में भी आपको नेट के ऊपर यानी कि ये सब चीज़ें आप के जितने भी व्यूअर्स हैं वो ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं और डोर टू डोर डिलीवरी भी करेंगे आपके जो ज़रूरी है, वर्कर्स हैं, क्योंकि वो एक देखिए हर कोई पब्लिसिटी करता है अपनी, बिल्कुल करता ठीक है ना। कोई मेरे पास मॉडल्स तो है नहीं कि मैं जाके रीमा को कहूँगी या किसी रेशम को कहूँगी कि आओ मेरे ब्रांड की मॉडलिंग करो। ब्रांड तो लोगों का है, वो तो कर रहे हैं अपनी मॉडलिंग, वो उन्होंने अच्छी अच्छी बनाई है। जैसे ये डॉक्टर रशियन है, इस टाइम बाज़ार में जाएँ तो ये वाइटनिंग क्रीम इस टाइम बहुत चल रही है। तो मैंने ये चॉइस की कि भाई जो इतने बड़े डिवार्सन में और इतने बड़े बड़े मॉल्स में जाते हैं तो वहाँ ये ब्रांड्स चल रहा है डॉक्टर रशिया का। तो उसके अलावा मिस रोज़ हैं, ये ऐसे ब्रांड है कि जो आप एक आम बंदा भी ले सकता है। बहुत हाई कॉस्टली की चीज़ें देखना, उनको यूज़ करना हर एक के बस की बात नहीं है, मगर वो रिज़ल्ट हम जहाँ से ला सकते हैं, जो वो डिमांड है और जो कम पैसों में आपको मिल सके, क्योंकि ये हमसे रियायत कर रहे हैं, हम आपसे रियायत करेंगे, ठीक है ना। जहाँ चीज़ें निकलती हैं कंपनी से और फिर होलसेलर के पास आती हैं, होलसेलर से फिर दुकानदार के पास आती हैं, तो वो दरमियान का खाता हमारा ख़त्म हो गया है। हमारे पास डायरेक्ट ब्रांड कंपनी से हमारे पास दे रहा है, हम उसमें से काफ़ी कुछ आपके लिए रियायत करेंगे और आपने बस इसको इस्तेमाल करना है और हमें फॉलोअप देते रहना है और हमारे साथ साथ चलना है। हमें आपसे और कुछ नहीं चाहिए, आपका ताउन यही होगा। चलें इस वक्त हम छोटा सा एक प्रैक्टिकल रिव्यू करते हैं आपका, जो आपका एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से एक एक प्रोडक्ट उठाते जाएं और उसके बारे में हमें ज़रा डिटेल में बताते जाएं कि इस वक्त क्या क्या चीज़ हमारे पास टेबल पे ऑन द ऑफर मौजूद है। एक तो ये देखें डॉक्टर रशियन की हमारे पास सारी प्रोडक्ट मौजूद हैं, ठीक है ना। पूरी रेंज है डॉक्टर रशियन की हमारे पास, जी जी, हर प्रोडक्ट उनकी जो भी आप मांगेंगी वो मिलेगी। और इस टाइम इन भी है मार्केट में, ठीक है ना। जैसे और ब्रांड्स के नाम आए हैं तो जहाँ पे ये नाम आएगा तो ये आपको मिलेंगी। और इस ये जैसे एलोवेरा का है, ठीक है ना। एलोवेरा आपको पता है हर कंपनी बना रही है, वैसे भी आप एलोवेरा लेके आप इस्तेमाल करते ही हैं, मगर आजकल के दौर में वक्त का है, वर्किंग वूमेन के पास वक्त नहीं है, वो कहाँ से इतनी सारी देसी टोटके करेंगी। तो ये साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है इसके, ठीक है ना। इसमें केमिकल्स भी यूज़ नहीं हुए। जिस चीज़ को हम इस्तेमाल के लिए दे रहे हैं, सब पैकिंग आपको अच्छी लग रही है, मगर अंदर वही देसी तरीके से अच्छे तरीके से साइड इफेक्ट के बगैर ये चीज़ें नेचुरल है, नेचुरल है। ये आपको एलोवेरा की पूरी कमी को पूरा करेगा। फिर जैसे ही हमारे पास वाइटिंग स्किन के लिए है, फेड स्पॉट्स के लिए है, नाइट क्रीम जो आप लगाते हैं मिक्स करके 3-4 क्रीमें और फिर मुँह पकड़ के बैठे होते हैं। कुछ दिन आप बड़े अच्छे लग रहे होते हैं, बड़े गाँव जी क्या हुआ, जिस दिन आपने एक दिन नागा किया तो वो ख़त्म आपकी क्रीम और आपकी रैशेस पड़ रहे हैं, दाने निकल रहे हैं, अजीब सा हो रहा है। तो शुरू के इन सब को छोड़ें, ये वाली आप नाइट क्रीम जब इस्तेमाल करेंगी, एक तो आपकी स्किन को भी आपको खुद ही पता लग जाएगा और इसके पैसे भी इतने नहीं हैं, वो फिर भी आपको कॉस्टली ज़्यादा पड़ेगी, ये आपको फिर भी अच्छी पड़ेगी, क्योंकि मैं वो कॉस्ट आपके साथ नहीं लगाऊंगी। मेरी मॉल के ऊपर आपको हर जगह से, आप दुकान से भी लेंगे तो आपको कुछ मार्केट से कम आपको जो प्राइसेस में मिलेगा। तो मुझे जब मेरे साथ हेल्प हो रही है तो मैं वो चीज़ों को क्लोज करूँ, ना कि मैं मुझे जब पता है कि मार्केट में 2000 की बिक रही है तो मैं भी 2000 की बेचूँ। क्यों? मुझे बीच में के रास्ते जो मेरे ख़त्म हो गए हैं, मुझे जो माल भी एडवांस में मिल रहा है, जो चीज़ मांग रही हूँ फ्री में मिल रहा है, बेचूँगी फिर नहीं बिकता वापस करूँ तो वापस इंशाल्लाह नहीं होगा, ये बिकेगा और डिमांड आएगी। तो इसके अलावा ये देख रहे हैं जैसे ये विटामिन सी है, ठीक है ना। ये आपके जो फेस के जो, यानी कि मेरी उम्र हो गई है ना, तो मेरी अब ज़रा थोड़ी लाइनें शाइनें पड़ने लगी हैं, अभी मैंने शुरू करनी है आपको, ठीक है ना। मेरा आप फेस सिस्टम देखते रहे, शुरू की वीडियो देखते रहें और मैं ये प्रोडक्ट यूज़ करके आपको दिन ब दिन आपको हर हफ्ते में 2-3 वीडियोस भी आती रहूँगी और ये रिज़ल्ट आपको दिखाऊँगी, ठीक है। इन चीज़ों का मेरे ऊपर आप देखिएगा कि इस टाइम मेरी उम्र हो चुकी है, तो मेरे साथ की जो और हैं उसमें मूर्तें भी हैं, उसमें औरतें भी हैं, उसमें मर्द भी हैं, ये हर एक के लिए है। ये नहीं कि सिर्फ ये बच्चों के लिए है कि बच्चों के इस्तेमाल से दूर रखें, बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये प्रॉब्लम्स हर एक को हो सकती हैं ना, किसी के डॉट्स होते हैं, किसी का रंग काला हो जाता है, तो शुरू में आप बच्चों के साथ भी ऐसी चीज़ें यूज़ करेंगी तो उनके साथ हो सकता है। आजकल आप देसी औरत नहीं है जो आप उपटन मलेंगी बच्चों को और ख़ूब उनकी मालिश किया करेंगी, वो टाइम भी नहीं है। तो ऐसी चीज़ें यूज़ करने से आपको बच्चे जब जवान होते हैं तो माँ बाप की केयर नज़र आती है उनके चेहरों के ऊपर, तो वो आपके प्रोडक्ट्स देंगी। उसके अलावा हमारे पास एक ये है कि विटामिन सी का जो सा हमारे पास ये एंटी एज है, ये फेशियल के लिए आपके क्लीनिज़र जो इस्तेमाल करते हैं फेशियल में क्लीनिजिंग के लिए,
बेहतरीन क्लीनिज़र है, आप इस्तेमाल करके देखें, आपको फौरी इसका रिज़ल्ट एक दिन से शुरू हो जाएगा। 1 बाय 1 7 डेज़ में आपको पता लगेगा। वैसे ही रोज़ डस्ट आपने साफ़ करनी है, साबुन इस्तेमाल करते हैं आप, हर किस्म का साबुन तो आप भूल ही जाए ना कि वो उसके अंदर एसिड होता है, केमिकल्स होते हैं जो उसको जमाता है, और जो लिक्विड में चीज़ें होती हैं उसके अंदर वो एसिड नहीं होता, कास्टिक एसिड डालते हैं, कास्टिक सोडा जिसे आप कहते हैं, तो वो आपके चेहरों को नुकसान देता है। इसलिए यूज़ करें अपनी सफाई के लिए क्लीनिजिंग, फेस वॉश वगैरह ये सब चीज़ें मौजूद है। और एक ये तो बढ़िया है जी, ये स्किन की वाइटिंग हर सबको चाहिए होती है। अब ऐसी स्किन जिसके अंदर एक साइड थोड़ी सी वाइट है, थोड़ी सी डार्क है, स्पॉट से पड़े हुए आपके, तो उनको लेवल पे लाने के लिए ये बेहतरीन चीज़ है। सीरम है बहुत अच्छा, ठीक है, और ये सीरम आपको पता है 2 कतरे लगाते रहें, आपके साथ दिन में लगाएं, शाम को लगाएं, रात को लगाएं। इसमें चिपचिपाहट नहीं है, कोई डस्ट को ये आपके खींचेगा नहीं बल्कि उसको रोकेगा। तो ये आप किसी भी टाइम यूज़ कर सकते हैं, इसके लिए कोई दिन और रात का नहीं है। जो नाइट क्रीम है वो रात के लिए ही है, क्यों उसको हमने डस्ट से भी बचाना है, वो चीज़ें हैं, सबको देख के चल रहे हैं, ठीक है ना। ये भी हमारी हो गई। ये आपको जो मैं चीज़ें बता रही हूँ ये मुझे खुद, मैं दुकान पे जब जाती हूँ, जब देखती हूँ। और क्या है जी हमारे पास, ये तो लिपस्टिक्स लग रही हैं मुझे, जी लिपस्टिक्स है। हाँ देखिए आजकल के दौर में जो चीज़ें लगाने वाली होती हैं, यानी कि जल्दी ना सुर्खी लाई तो चल देते हैं, तो सुर्खी तो हो ना कोई, तो सुर्खी भी हमारे पास जो उनसे ना वो कलर्स हैं जो देखते ही पसंद आए। मैंने चॉइस करके रंग लिए हैं, बहुत सारे इन्होंने कलर्स बनाए हैं। अब ये कलर्स आप देख रही हैं ना, इसमें डिफरेंट कलर्स हैं। ये कलर्स की सारी स्क्रीनिंग में आ रही है। ये ब्राउन है, ये रेड है, ठीक है, ये पिंकी है, ये लाइट ब्राउन, डार्क ब्राउन, उससे लाइट ब्राउन, उससे लाइट पिंक टोन में, डार्क टोन में। जिस तरीके भी ब्राइडल की सूरत में भी आप इस्तेमाल कर सकती हैं, पार्टी मेकअप में भी इस्तेमाल कर सकती हैं, और चाय भी पी सकती हैं आराम से। कोई इसके कप के ऊपर भी निशान नहीं आएगा, और ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही ना उतर सकती हो। कोई आपने देखी होंगी ऐसी लिपस्टिक के, फिर उनको धोते भी रहें, साफ़ भी करते रहें, वो नहीं उतरती, तो वो आपकी स्किन के लिए नुकसानदेह है। चीज़ जो लगे और आपने 4-5 घंटे या महफिल अटेंड करनी है, उस वक्त तक वो काम करती रहे तो वो ज़्यादा अच्छा है। तो ये आपको इंशाल्लाह उसमें भी काम देगी कि आप इसको ऑफिस के सूरत में भी इस्तेमाल कर सकती हैं। आगे चलते हैं। ये बताएं जी इसमें ये क्या चीज़। अब हम जा रहे हैं मिस रोज़ की तरफ। तो मिस रोज़ जो है ब्रांड है बहुत अच्छा, हर घर में इसके प्रोडक्ट पड़ी होंगी, क्योंकि ये इस टाइम कामयाब जा रहा है, जैसे और ब्रांड्स पहले आते रहे हैं। तो ये शाइनर्स हैं इसके, जो आप यूज़ करते हैं हर उसके हिसाब से। देखिए इसमें कलर वाइट ले लें आप, पिंक्स में जो भी शेड है लेना चाहें ले सकती हैं, ठीक है ना। हर जैसे आपके सूट का चमक धमक है वैसे ही आपके ये शाइनर की चमक धमक उसी कलर में आपको मिलेंगी। और ये ज़्यादातर मैं आपको प्रोफेशनल लोगों की चीज़ें दे रही हूँ, जो प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट इस्तेमाल हर उसके लिए ओकेजन के लिए, चाहे वो पार्टी मेकअप है, चाहे वो मेहंदी है, चाहे शादी है, या लाइट सा मेकअप है, आपको उसके हिसाब का एक शाइनर मिल जाएगा। क्योंकि अब जो से ना लोग खुद भी प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट बन गए, नेट से चीज़ें मिल जाती हैं, मगर ब्रांड नहीं मिलता, वो उसके लिए बताना पड़ता है सेल्फ टॉट कि वो कैसे आएगी शाइनिंग, और वो कैसे होगा, वो लाइनर कैसा होगा। जैसे मिस रोज़ वालों का ये हमारे पास एक लाइनर है, ठीक है ना, आई लाइनर है। इसकी यानी कि जो पेंसिल की तरह हम पहले कुछ लिखने के लिए, खुश खती के लिए कट्स सब बनाते थे ताकि अच्छी हमारी राइटिंग हो, लाइन अच्छी आए। तो वो इस लाइनर की इसमें ख़ास खूबी है कि इसके जो लाइनर है उसके साथ आपके मस्कारे के बालों के लिए, आईब्रोज के लिए एक अलग से कॉम मौजूद है इसके अंदर, ठीक है। और एक ये आईलाइनर इसका ये कॉम है, ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है, हल्का सा करेंगे और ये कलर में, हर कलर में आपको मिलेगा। ब्राउन शेड में लें आप, किसी शेड में, क्योंकि आपको पता है आजकल हर कलर स्कीम के साथ लाइनर को यूज़ किया जा रहा है, ठीक है ना। ये देखें ब्राउन, तो ये ऐसा हर किस्म के कलर्स का यहाँ पे मौजूद है। टिश्यू दीजिएगा, तो टिश्यू एक दे दें।
تو یہ لائنرز ہمارے پاس موجود ہیں، ٹھیک ہے نا، مختلف کلرز کے، اور یہ بھی مختلف کلرز ہیں. کلرز آپ یہاں دیکھ سکتی ہیں، ٹھیک ہے نا. اس میں ریڈ ہے، اس میں ہر کلر ہے، ہر وہ کلر جو آپ اپنے برائڈنگ میں یوز کرتے ہیں، شادی بیاہوں میں یوز کرتے ہیں، اور پارٹی میں لائٹ چاہتے ہیں، وہ بھی موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو اس آئی لائنرز کے ساتھ جو ہماری شیڈز ہیں، ٹھیک ہے نا، مسکارا ہے بڑا اچھا ہمارا مس روز والوں کا. آپ اس کو یعنی کہ واٹر پروف ہے، مگر ایسا چپکنے والا نہیں ہے کہ آپ کی پلکیں چپک جائیں، آپ اتارتے ہیں تو ایک دو ساتھ ٹوٹ کے گر جائیں. اسی وقت آپ کا یہ واٹر پروف بھی ہے اور اتارنے بھی بس کریمی مسکارا ہے. اور آپ جب بھی لیں کریمی مسکارا لیں. آپ نے اس کو ہارڈ کرنا ہو، تھوڑا سا پلکوں میں لوز پاؤڈر لگائیں، پھر اس کا دوسرا کوٹنگ کریں، آپ کی ڈبل پلکیں ہو جائیں گے. ہم ٹپس بھی آپ کو ساتھ ساتھ دیں گے آگے آئندہ والے دنوں میں. اور ایک یہ ہمارے پاس مس روز کا لوز پاؤڈر ہے، یہ لازمی ہوتا ہے ہر میک اپ کے ساتھ. یعنی کہ کوئی بھی میک اپ کٹ اس کے بغیر ادھوری ہے. ہاں، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا، سارے کہتے ہیں کہ پاؤڈر کی ملے ہے، پاؤڈر مل کے آ گئی ہیں. تو اصل میں وہ پاؤڈر ہی ہوتا ہے، اس کو ملنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، لگانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. جن کو نہیں پتہ ہوتا ہے تو وہ ایسے لگتا ہے کہ تھوپا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ تھوپنے والا نہیں ہے، یہ طریقے سے استعمال کرنے والا. بہت اچھے اس کے اندر کلر ہیں. اس میں ہر قسم کے کلر ہمارے پاس موجود ہیں. ڈارک بھی ہے، لائٹ بھی ہے، پنکی ٹون میں بھی ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ میک اپ کو صحیح، اس کے بغیر میک اپ نامکمل ہے، ٹھیک ہے نا. اور یہ جو اس کے ساتھ ہمارے پاس ہے، جو اس کے یہاں پہ بلیک یعنی کہ جو اسپاٹس آپ کے پڑتے ہیں ان کو چھپانے کے لیے بھی پاؤڈر موجود ہے، تاکہ آپ اپنے میک اپ کو فکس کیسے کر سکتے. میں وہ چیزیں دکھا رہی ہوں یہ سب کو پتہ ہوں گی اس کے بارے میں، بس استعمال کے لیے میں آپ کو ڈیمو دکھاؤں گی، ماڈلس کو تیار کر کے دکھاؤں گی. اچھا، یہ وہ کٹس ہیں آئی شیڈز. میں آنکھوں کے اوپر آ رہی ہوں اس لیے آپ کو مسکارا دکھایا، آئی لائنر دکھایا ہے. یہ ذرا پلیز میری ہیلپ کر دیں. اور یہ پروفیشنل کٹس ہیں. آپ کو اچانک پتہ لگتا ہے کہ کیا لباس پہنا ہوا ہے اور مجھے یہ چیز چاہیے تھی، وہ ہو یہ تو کلر اس میں نہیں ہے. اور کلروں کو مکسنگ کرنا یہ میک اپ آرٹسٹ کا کمال ہوتا ہے. اس کو وہی کلر نہیں چاہیے. دیکھیں یہ اس میں آپ خود ہی دیکھ رہی ہوں گی کہ کتنا چمکدار، اور جو آپ کو چاہیے وہ آپ کو سلور چاہیے، وہ آپ کو پرپل چاہیے، وہ آپ کو براؤن میں چاہیے. تو براؤن کے ساتھ نیچے براؤن کی ساری اس کی لائنز موجود ہیں. یہ براؤن، ڈارک براؤن، لائٹ براؤن، اور اس کا شیڈ بھی. اس طرح پرپل ہے، پرپل کے ساتھ پرپل لائٹ بھی ہے اور ڈارک بھی ہے، ٹھیک ہے نا. اس طرح براؤن کے تینوں شیڈ ہیں، پھر مکسنگ میں شیڈ ہیں. ادھر بھی براؤن کے ساتھ مکسنگ میں شیڈ ہیں. یعنی کہ آپ جس طریقے سے یوز کرنا چاہیں. اور یہ پروفیشنل کٹ ہے، اس میں سارے ہی رنگ موجود ہیں، ٹھیک ہے نا. مختلف قسم کے ہیں، آپ اس میں دیکھ لیں. ضروری نہیں کہ سب ایک جیسی ہوں گی. جیسے میں نے یہ کٹ کھولی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ بھی سیم ہے، ٹھیک ہے نا. اس میں آپ کو مختلف ورائٹی ملے گی. دیکھیں کتنی ورائٹی آگے. یہ ہر کٹ میں ڈفرینٹ پیلٹ ہے اور ڈفرینٹ کلر مین ہے، مگر کچھ چیزیں جو ہے ویریشنز ہر کٹ میں آتی ہیں، ہر ایک میں ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ یہ ہر قسم کے میک اپ کے لیے ہوتی ہیں. ایک دو کٹیں تو لینی پڑیں گی نا آپ کو. آپ پروفیشنل کر رہے ہیں. 18 کلرز ہوتے ہیں ہر کٹ میں. ہاں، 18 کلرز ہیں. اور جیسے 12 کلر ہوتے ہیں ویسے ہی دنیا کے ہیں. دنیا 7 رنگوں کی ہے، ٹھیک ہے نا. 18 کلر آ گئے نا. 18 کلر یعنی ہر کلر میں سے ایک کلر، اس میں سے بھی ایک کلر، لائٹ، ڈارک، براؤن، یہ ڈفرینٹ شیڈز ہیں، ہر شیڈز آئیں گے. تو یہ شیڈز کی کوئی کمی نہیں ہے. اس کو کہیں بھی آپ لے کے یوز کر سکتی ہیں. آپ پارلر میں یوز کر سکتی ہیں. آپ اس کو یعنی کہ یہ ایک ایسے کٹ ہے کہ جس کو اگر لیڈیز اپنے بیگ میں رکھ لیں تو بڑا ایزیلی کیری کر سکتے ہیں. بیگ میں تو بہت کچھ ڈال لیتی ہیں وہ. تو بیگ کو تو سب کچھ آ سکتا ہے. ابھی یہ کہیں نا مجھے، میں یہ بیگ بناؤں گی اور یہ بیگ میرا جو اپنے خالصرا لے کر آئیں گے اس کے اندر یہ سب ورائٹیاں موجود ہوں گی. جو ہم یہاں دکھا رہے ہیں وہ ہم ورائٹی لے کے جائیں گے. اور ابھی جو ہمارے پاس ایک پہلی ستارہ ہماری ایک شروع ہو رہی ہے، وہ ہمارے ساتھ ہی بیٹھی ہے، وہ بھی آپ کو ملواؤں گی. وہ اب یہ برانڈ کو لے کے جائے گی ایریا میں. ٹھیک ہے. یہ جی کیا ہے جی، یہ مس روز کی آئی لائنر. یہ بھی آئی لائنر ہے، یہ بھی آئی لائنر ہے. 3-4 قسم کے آئی لائنرز ہیں، کلرز میں ہیں. اور یہ بلیک میں ہر کلر میں موجود ہے، اور یہ بلیک کے لیے اسپیشل ہے. اور یہ سب پروڈکٹ رینج آپ کی ٹرانس مال پہ موجود ہے. ہر چیز، یہ جتنے بھی رینج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. دیکھیے یہ ٹیکنیکل بات ہوئی ہے کیونکہ ہمارے لیے نیا تھا.
اب یہ بات انہوں نے سمجھائی، آپ سمجھ لیں کہ یہ صرف یہ گھر گھر کے لیے تو میں ان خواجہ سراؤں کی ایک ہیلپ ہوگی، ایک ان کو کام کا جذبہ آئے گا، ایک وہ حلال روزی کی طرف جائیں گے. ویسے تو یہ پروڈکٹ وہاں آن لائن بک بھی رہی ہے، آپ مختلف شاپ سے لے بھی رہی ہوں گی، ٹھیک ہے نا. مگر جب کشش باجی کے یہ مال پہ آئیں گی تو سمجھ لو یہ آپ کی ڈونیشن ہے، یہ سمجھ لو آپ کی خریداری نہیں ہے، یہ ایک وہ امداد ہے جس سے حوصلہ بڑھے گا ہمارا، اور ہمارے خواجہ سراؤں کے اندر ایک ہمت آئے گی اور وہ اس کام کی طرف جائیں گے. ظاہر ہے اس کی انکم کے ساتھ ہی ہم نے آگے چلنا ہے، ساتھ ہی کام کرنے کا جذبہ بھی بڑھے گا کہ چلیں اور ساتھ آگے کام کرتے ہیں، اور لوگ بھی میرے ساتھ آ جائیں گے. ابھی ہم نے جیسے 10 دکانوں کا پیچھے ویڈیوز میں بتایا تھا کہ ہم نے ہیلپ کرنی ہے وہ، اور اس کے لیے ہم نے جو $1500 ہم نے اس کے لیے ڈونیشن کا اعلان کیا تھا، ماشاءاللہ سے ہمارے پاس وہ آنے شروع ہو گئے ہیں، اور ہم آہستہ آہستہ یہ چیزیں اسی کے نعم البدل ہمیں مل رہی ہیں. اور آگے ہم ہر ایک، اور یہ بھی ہمیں کہ جو بھی ایک دکان ہوگی اس کی مالک وہی مورت ہوگی، وہی خواجہ سرا ہوگی، اس کا سارا پروفٹ وہی لے کے جائے گی. اس میں کسی کا کمیشن نہیں ہے، کسی بازار گھر کا کمیشن نہیں ہے، کسی برانڈ والے کا کمیشن نہیں ہے. اس میں وہی ڈائریکٹ کمپنی سے جو وہ چیز اپنے پروڈکٹس میں دے رہی ہے وہی ہمیں سیدھا ڈائریکٹ مل رہی ہے یہاں سے. یہ ہماری طرف سے ایک الحمدللہ بازار گھر کی طرف سے ایک نان پروفٹ انیشیٹو ہے. ہاں ظاہر ہے، پھر یہ مدد ہے تو تبھی ہم چل رہے ہیں نا. اچھا یہ میک اپ فکسر میں کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں، فکسر کیا ہوتا ہے کہ مطلب بس وہ جو کیمرے کا جب آپ فوکس کر لیتے ہیں تو پھر اس کو فکس کر دیتے ہیں نا. ٹھیک ہے. ہاں تو جب ہم میک اپ کر لیتے ہیں سارا تو پھر ہم اس کو فکس اسپرے کر کے اس میک اپ کو فکس کر دیتے ہیں. جو جگہ ہے جو چیز ہے وہ جو آئی لائنر جہاں لگا ہے، جہاں پہ کوئی شیڈ لگا ہے، وہ آپ شادی میں گئے ہیں، پسینہ آ رہا ہے، ایسے باہر نکلے، پارلر میں اے سی لگا ہوا ہے، باہر نکلتے ہی وہ بہنا شروع ہو جاتا ہے. تبھی تو لوگ کہتے ہیں بھائی صبح کو دلہن کو چھوڑ نکل آئی، شام کو کچھ چھوڑ نکل آئی. ایسے اکثر دیکھا ہے کہ میک اپ پگھل رہا ہوتا ہے، یہ اس کو روکنے کے لیے ہے کہ میک اپ اپنی جگہ سے ہلے. لازمی ہے. اس کے ساتھ ہمارا یعنی کہ اور بھی پروڈکٹ ہے ہمارا، جیسے کہ ہمارے پرائمر ہیں، پرائمر بھی ہمارے انہیں تو چاہیے تھے مگر وہ آ جائیں گے، میں آپ کو دکھاؤں گی پرائمر بھی. تو یہ لیکوڈ کنسیلر پڑا ہوا ہے، یہ کنسیلر ہماری نظر نہیں گئی ابھی تک. یہ تو ڈیمانڈ ہے نا. یہ تو وہ داغ دھبے چھوٹے چھوٹے جو آپ کے آئی سے نیچے ڈارک سرکلز ہوتے ہیں آنکھوں کے اوپر، یہ پہلے یہی چیز لگتی ہے. اور اس کی جو ہم نے ایک ٹون یہ رکھی ہے کہ اس میں گورا بھی، کالے پہ بھی، یعنی کہ کسی کلر کو بھی آپ یہ یوز کر سکتے ہیں، جیسا بھی اسکن ٹون ہو، آپ کا گندمی ہو، بہت گورا ہو، وہ آپ بیس پہ جائیں گے. ٹھیک ہے. بیس کلر آپ کا ہوگا، وہ آپ کی کلر ٹون دے گا. یہ 1 کلر ہوتا ہے، یہ آپ کے نیچے رہ جائے گی. بیس کے نیچے کی تہ جو ہوئے گی نا وہ یہ کنسیلر کو کور کرے گا. پہلے آپ یہ لگائیں، ٹھیک ہے نا، پھر آپ جو بھی بیس ہے ہماری وہ لگائیں بیس، ٹھیک ہے. اور پھر یہ کہ آج کل جو سوری یہ آپ دیکھ رہے ہیں کلرز، آپ دیکھیں اس میں، آپ اس کو آئی شیڈ نہ سمجھیے گا، یہ لپ ہے اور برش کے ساتھ لگتے ہیں. لپ برش کے ساتھ لپسٹک ہے، اور اس کو آپ برش کے ساتھ یوز کریں، رزلٹ آپ کو خود پتہ لگ جائے گا. کلر دیکھیں، کلر ہے، مجھے تو یہ کچھ اور ہی لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی ڈیکوریٹو آرٹ ہمارا کو بڑی پیاری سی بنائی ہوئی ہے. مس روز کا ہے تو مس روز نے اپنا گلاب اس میں ہر جگہ ڈالا ہوا ہے. بالکل ٹھیک. مس روز ایک برانڈ ہے تو اس کا آئیڈینٹی ہے، یہ آئیڈینٹی ہے. ہاں تو وہ گلاب کی طرح رنگ جاتا ہے اور گلابی فیس ہے. تو بہت اچھی لپسٹک ہے. یہ آپ کو ابھی مارکیٹ میں اس طریقے سے نہیں نظر آ رہی ہوں گی، اور یوزنگ میں بہت آسان یوزنگ ہے اس کی. آپ گلوئنگ چاہتے ہیں، جس طرح بھی چاہتے ہیں وہ آپ کو ملے گی اس کے اندر لپسٹک میں. یہ جو میں نے آپ کو بتائی یہ میٹ لپسٹک ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی مس روز کی ہیں، اور یہ گلوس میں ہے. اور یہ تقریباً ہماری چیزیں تو ہو گئی ہیں. مزید بہت ساری چیزیں پڑی ہوئی ہیں ابھی، تو میں چاہتی ہوں آہستہ آہستہ آپ کو یہ ساری چیزیں دکھاتی بھی جاؤں اور سمجھاتی بھی جاؤں کہ ہونے کیا جا رہا ہے. ہونے یہ جا رہا ہے کہ ہمارا جو مال ہے اس کے اندر آپ کو کیا کیا ملنے جا رہا ہے. جویلری بھی ملنے جا رہی ہے، اور جویلری بھی برانڈ ہوگی، یعنی کہ رولڈ گولڈ جسے آپ کہتے ہیں. پھر ابھی میں ملتان جا رہی ہوں، اسپیشل آپ کے لیے چاندی کے سیٹ لے کر آؤں گی. سون حلوہ بھی لگے گا میرے. سون حلوہ، ہاں سون حلوہ بھی ملے گا. یعنی کہ آپ کی ڈیمانڈ کے اوپر میں چیزیں لے کر آؤں گی. آپ نے مجھ سے ذرا وہ جو میری آن لائن شاپ ہے اس کے نیچے سجیشن اور کمنٹس کے اندر آ کے اپنی رائے بھی دینی ہے، آرڈرز بھی دینے ہیں، ٹھیک ہے. آپ پرچیز نہ بھی کریں تو مشورہ ذرا اچھا سا ضرور دیجیے گا کہ آپ یہ چیز لے آئیں، یہ آپ کی چلے گی. تو
تو بازار گھر ہے میرے پاس پورا, میں جو چیز بھی مانگوں گی مجھے مل جائے گی. ساتھ ہی اگلی ویڈیوز میں آپ ایک ماڈل بھی لانے والے ہیں جس پہ ٹپس اینڈ ٹیوٹوریل آپ دیں گی. ہاں وہ میں دوں گی, میں اپنے ٹرانس ماڈل لے کر آؤں گی, اور پھر اس کا یوزنگ بھی آپ کو دکھاؤں گی کہ کس کس طریقے سے جو برانڈ بیچوں گی اس کی یوزنگ بھی دکھاؤں گی. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ حق ان کا بھی بنتا ہے اور میرا بھی بنتا ہے, کیونکہ میں آگے بیچنا ہے ان کے برانڈ کو, تو مجھے بھی ٹیسٹ ضروری ہے. تو ہیئر کے حوالے سے بھی کچھ ہم پروڈکٹس لے کر آئیں گے جس میں بالوں کا ہے, کلرز ہیں, ڈائز ہیں کافی ساری, یعنی جو ریلیٹڈ بڑھتی جائیں گی. پھر آپ کے فیشن میں کپڑے آنے والے ہیں, وہ کپڑے لے کر آؤں گی. کپڑے آپ کو جو آپ بہت مہنگے پہنتے ہیں اس کو بھی ذرا سستا کروں گی. کشش باجی کی دکان پہ آپ کو سستا ملے گا, اور دکان خود چل کے آ جائے گی. آپ ایک فون کیجیے گا, نمبر نیچے لکھے ہوئے ہوں گے, تو وہ آپ کے گھر پہنچ جائے گی. اور مال پہ آپ فون کریں گے, مال سے بھی آپ کو ڈائریکٹ آپ کو TCS کے ذریعے ہر چیز پہنچ جائے گی, مگر نمائندہ بھی ہمارا پہنچ جائے گا. آپ پوری شادی کا ہمیں آرڈر کر سکتے ہیں, ہر چیز اس کے اندر ہم آپ کو پیکج کی صورت میں دیں گے. ٹھیک ہے نا, کچھ چیزیں انڈیویجولی لینی ہوتی ہیں, کچھ شادی کے لیے لینی ہوتی ہیں, تو آپ کو بیوٹی باکس پورا ہم بنا کے دیں گے. اس کی کاسٹ آپ کو ملا جلا کے آپ دیکھیں گے تو بہت آدھی قیمت میں پڑے گی. ٹھیک ہے نا, تو یہ تو لازمی ہوتا ہے, بیوٹی باکس لازمی دینا ہوتا ہے ہر چیز کا. اور مردانہ بھی رکھوں گی, مردانہ بیوٹی باکس بھی ہے, ان کی کریمیں بھی ہیں, وہ سب چیزیں آئیں گی. یہ جو ڈاکٹر اشیل کی میں بتا رہا ہوں یہ مرد اور عورت دونوں کے لیے, میں نے بچوں کے لیے بھی کہا آپ یوز کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے نا, اس میں سائڈ افیکٹ بھی کوئی نہیں ہے, کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے بنائی ہے, تو ڈاکٹر صاحب اپنے نام کو ایسے خراب نہیں کر سکتے, اور ہم بھی اپنے نام کو خراب نہیں کر سکتے. انہی سب پروڈکٹس کا تو آپ نے ریویو کر لیا. اسی کے ساتھ میں آپ سب ویورز کو بتاتا چلوں کہ دس از اے نان پروفٹ انیشیٹو فرام بازار گھر. ہم جو ٹرانس کمیونٹی کے ہے اس کے لیے وی آر کمنگ فورتھ. ہم چاہتے ہیں کہ ان کو ڈگنیفائڈ طریقے سے اپنا رزق حلال کمانے کا موقع ملے. اس میں آپ سب لوگ ساتھ دے سکتے ہیں. آپ نے کوئی ڈونیشن کرنی ہے, آپ نے کوئی کویسچنز, آپ کو کوئی کیوریز ہیں, فیل فری ٹو ٹاک ٹو اس. جب دل کرے آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں. اور یہ اس سیریز کی پہلی ویڈیو ہے, اسی طرح کی آگے بہت ساری ویڈیوز آنے والی ہیں جس میں ابھی تو آپ کو پروڈکٹس دکھائے ہیں, کل یا اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو پریکٹیکلی ریویو کر کے دکھائیں گی ہماری کشش باجی یہ سب چیزیں. تب تک کے لیے جاذب شیخ اور ندیم کشش کو دیں اجازت. ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.